बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। और आज का प्रोग्राम और आज के प्रोग्राम के हवाले से गुज़िश्ता रात जो कुछ पार्लियामेंट के अंदर और सेनेट के इजलास और कौमी असम्बली के इजलास से मुतवक्के तरमीमी जो बिल था उसके बारे में बात की जा रही थी। बहुत ज़्यादा जिसे कह सकते हैं कि हमने देखा कि शोर हुआ और बहुत ज़्यादा डिले इसमें नज़र आया। हमें रात गए तक इसके ऊपर बहस व मुबाहिसा होता रहा। राना जिसे कह सकते हैं कि जो भी मेन जो लीडर्स थे मुख्तलिफ जमातों के, उनके दरमियान मुशावरतें होती रहीं। अगर हम बात करते हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से, उनको मनाने के लिए सब कोशा रहे और आखिरकार फिर इजलास को आज मौखर किया गया। आज भी जिसे कह सकते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ें थीं कि जिनको आज भी जिसे कह सकते हैं हम उस अंदाज में नहीं बात की गई जिस तरह तरमीम के हवाले से थी। लेकिन नुकात जो सामने आए उसमें जजों की ट्रांसफ़र पोस्टिंग की भी बात की गई, एज में तौसी की भी बात की गई, उसके अंदर उनके आइनी जो कोर्ट है उसके हवाले से भी बात की गई। तो मुख्तलिफ़ हवालों से मुख्तलिफ़ चीज़ों के हवाले से चीज़ों को देखा जा रहा है। क्या होगा, क्या होने वाला है, और उसमें अगर हम बात करते हैं ये तरमीम है क्या, 26वीं आइनी तरमीम के दस्तावेज़ात जो मंजर पे आए क्या वही मनोअन उसी तरह हैं। फिर उसके बाद आज भी इसको पेश नहीं किया गया। नंबर गेम की बात है, नंबर पूरे हुए कि नहीं हुए। जिसे कह सकते हैं ढोल बजाने के लिए पीटीआई को मौका मिल गया और उन्होंने कहा कि जी हुकूमत नाकाम हो गई। कुछ मौखिर किया गया है मामला, लेकिन क्या इसको उन्होंने सर से टाल दिया है या समझते हैं कि ये बला टल गई है। बला मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जिस तरह पोर्ट्रे किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस तरमीम को, ऐसा लगता है कि मुल्क में इससे बढ़ के कोई और मसला ही नहीं है। और प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू की जाएगी। उसके अलावा हम भारत के हवाले से बात करेंगे। गार्डियन के हवाले से एक रिपोर्ट आई है कि जो हम बात करते हैं हुर्रियत पसंदों के हवाले से और उनके हमलों से भारत बौखलाहट का शिकार हो चुका है। और उस हवाले से ये रिपोर्ट कोई पाकिस्तान नहीं कह रहा, गार्डियन न्यूज़पेपर है, उसके अंदर ये रिपोर्ट आई है। मैं मानशुर का मैं तारुफ कराऊंगा, मैं लेता हूँ वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलता। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे। तारुफ कराता चलूँ जी, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अब्दुल्ला गुल साहब जो कि सीनियर तज्ज़िया कार भी हैं, डायरेक्टर जनरल हैं मिसाक रिसर्च सेंटर के। जवानान पाकिस्तान जो एक तंजीम है उसके सरबराह भी हैं, आपको खुश आमदीद कहेंगे हम। उसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं स्काइप के ऊपर एडवोकेट जहांगीर खान जदून, सीनियर लॉयर हैं, सीनियर कानूनदान है, आपको भी हम खुश आमदीद कहेंगे। जदून साहब, सबसे पहले जो जिसे कहते हैं ना शादियाने बजाए जा रहे हैं तरमीम के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और कहा यह जा रहा है, और बल्कि उससे पहले जो पोर्ट्रे किया जा रहा था कि जैसे बहुत ही कोई बड़ी जालिमाना और गाज़बाना किस्म की ये तरमीम है जो जुडिशरी पे शब खून मार रही है। क्या वजह नज़र आती है आपको कि ये डिले का शिकार हुई है? नंबर गेम का मसला था या फिर कोई तहरीक इंसाफ ने इतना दबाव डाल दिया था कि जिसकी वजह से इसको रोक दिया गया? बहुत शुक्रिया। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ज़रा सा 1-2 मिनट लूँगा आपके कि जो पार्लियामेंट है वो किसी भी मुल्क की पार्लियामेंट जो है एक सॉवरन इदारा होता है। वो कोई भी कानून जो है वो पास कर सकती है, कोई भी आईनी तरमीम पास कर सकती है, इस पर कोई कदगन नहीं है। लेकिन हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है, उसके अंदर 3 फंडामेंटल प्रिंसिपल है कॉन्स्टिट्यूशन के कि कोई अगर पार्लियामेंट जो है कोई कानून पास करे या कोई आइन के अंदर तरमीम करे तो नंबर 1 वो हमारे जो फंडामेंटल राइट हैं अगर उनके अगेंस्ट जो है कोई कानून या कोई आइनी तरमीम जो है पास नहीं कर सकती। दुरुस्त। नंबर 2 जो है कि वही पार्लियामेंट ना कोई कानून और ना ही कोई आइनी तरमीम पास कर सकती है जो अदलिया की आज़ादी पे कदगन लगा दे। और नंबर 3 जो है कोई पार्लियामेंट कानून या आइनी तरमीम नहीं कर सकती जिससे आपकी इस्लामिक प्रोविजन पे कोई कदगन लगा जाए जी। ये 3 बहुत बड़ी चीज़ें, और इन 3 चीज़ों को कौन जांचेगा? वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या जो हाई कोर्ट्स हैं अंडर आर्टिकल 199 जिनको आइनी इख्तियार हासिल हैं वो उसको जांच सकते हैं या इंटरप्रेट कर सकते हैं कि वाकई कोई इस पे ये तीनों चीज़ें तो किधर इफेक्ट नहीं हो रही किसी तरमीम से। तो हालिया जो तरमीम आ रही थी इसकी सबसे बड़ी वजह आप देखें, आइन जो है हमारा है ये एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। ट्रू। अब एक आप सोशल कॉन्ट्रैक्ट को आप चेंज करना चाहते हैं, सोशल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कुछ तब्दीली लाना चाहते हैं फॉर द बेनिफिट ऑफ पीपल, फॉर द इंटरेस्ट ऑफ द पब्लिक। तो पब्लिक को पता ही नहीं है तरमीम आप कौमी असम्बली में कभी रात के अंधेरे में 6 बजे, कभी 8 बजे, कभी 7 बजे, और इससे 1 घंटा पहले जो है किसी के साथ मुसवदा नहीं शेयर किया गया। आप जो भी रिफॉर्म्स लाना चाहते हैं आप ला सकते हैं,
لیکن ان ریفارمز کے اندر جو سٹیک ہولڈر ہیں، کیا آپ نے ان سے کوئی کنسلٹیشن کی ہے؟ کیا آپ نے اس کو ایز اے پبلک ڈاکومنٹ جو ہے وہ پبلش کیا ہے؟ یا جو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹو ہے پارلیمنٹ کے اندر ان تمام کے ساتھ شیئر کیا، ان تمام نے پڑھ لیا ہے، انہوں نے اپنے جو ووٹر ہیں ان سے فیڈ بیک لے لیا ہے، وہ اپنے حلقے میں کسی سے لیا ہے نہیں لیا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں بڑی خفیہ طریقے سے چلائی جا رہی تھی. اس کے بعد اس پہ بہت سوالات اٹھ گئے، شکوک و شبہات پیدا ہو گئے. تو یہ اچھا ہو گیا ہے کہ وہ ڈیلے ہو گیا ہے. اب تمام پارٹیاں جو ہیں اس پہ غور و خوض کریں. تو جو مسودہ ہمیں لیٹ ملا ہے اس میں تو انہوں نے سپریم کورٹ کو بالکل اڑا دیا ہے. سپریم کورٹ از نو مور دیئر. اگر سپریم کورٹ کو انہوں نے جو جہاں پہ سپریم کورٹ تھی وہاں پہ انہوں نے ایک فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کنسٹیٹیوٹ کر دی ہے، اور اس کا جو فیصلہ ہوگا وہ اس والی سپریم کورٹ پہ بائنڈنگ ہوگا. وہ سپریم کورٹ کا بائنڈنگ جو ہے اس پہ نہیں ہوگا. اب یہ بڑا مذائقہ خیز ہے کہ آپ ایک سپریم کورٹ جو ہے وہ آئینی عدالت، اس کے اندر آئینی کام بھی ہوتا ہے، آپ اس کو سرے سے جو ہے وہ ایک ذیلی ادارہ بنا رہے ہیں. جو فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ ہے اس کا پہلا چیف جسٹس جو ہے وہ جو ہے پرائم منسٹر جو ہے اپوائنٹ کرے گا اور پریزیڈنٹ اس کی منظوری دے گا. تو اس سے بڑے شکوک و شبہات جنم لیے ہیں. اور اس میں سب سے بڑی جو ان کی انٹینشن ڈٹرمن کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جو کمنگ چیف جسٹس ہیں منصور علی شاہ، ان کا راستہ روکنے کے لیے پہلے ایک دیکھنا مسودہ جو رپورٹڈلی کہ انہوں نے کہا جی ججز کی عمر بڑھا دیں. پھر ان کا کام یہ نہیں ہوا تو انہوں نے پلان بی نکالا جی کہ چلو عمر نہیں بڑھاتے، ہم اس سپریم کورٹ کو ہی ختم کر دیتے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. میری opinion سے کوئی اختلاف کر سکتا ہے، لیکن میری نظر میں، میری opinion میں اس میں جو عدلیہ کی آزادی ہے وہ بڑی متاثر ہوگی اگر یہ منوان یہ ترمیم پاس کر دی گئی. اور میں اپنی آپ کو ایز اے فیوچرسٹک جو ہے جو میری ایک لیگل opinion ہے، اب یہ ترمیم مجھے پاس ہوتی ہوئی نظر نہیں آئی. اچھا، میں بڑھوں گا آگے. ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے سینیٹر ڈاکٹر زرقا تیمور صاحبہ نے بھی. پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے. ڈاکٹر صاحبہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحبہ یہ تو آج جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے اس چیز پہ شادیانے بجائے جا رہے ہیں کہ جی یہ ترمیم جو ہے وہ پاس نہیں ہوئی، حکومت کے پاس نمبر نہیں، وہ ناکام ہو گئے. آپ سمجھتی ہیں کہ جو قوانین کے تحت بہت ساری چیزیں اس وقت کی اہم ضرورت ہیں، جس میں بہت سارے سائلین کے جو کیسز ہیں جو کہ ہزاروں کی تعداد میں ہیں، لاکھوں کی تعداد میں ہیں، ان کو ڈسبرس کرنے کے لیے یا پھر ان کو ان کی پینڈنسی ختم کرنے کے لیے، تو اس میں بھی اگر ہم دیکھیں ان کے ڈسپوزل کے لیے ہمارے پاس ججز کی تعداد کم ہے، ہائی کورٹس میں بھی، سپریم کورٹ میں بھی. تو کچھ تو چیزیں بہتر تھیں، کچھ چیزیں تو آپ لوگوں نے اعتراض اٹھائے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں آپ لوگوں کی مشاورت اگر ہو تو اس کے اندر کوئی صورتحال اس کو منظور کرنے کی بن سکتی ہے؟ بہت شکریہ عاصم صاحب. دیکھیں بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں جو کیسز، سپریم کورٹ سے زیادہ، سپریم کورٹ میں تو کچھ ہزار کیسز ہیں، 25 30 40 ہزار. اصل کیسز تو لوور کورٹ میں ہیں جو لاکھوں میں ہیں. تو آپ کو جج چاہیے لوور کورٹ میں، آپ کو سیشن کورٹ میں، ہائی کورٹ میں آپ کو چاہیے ججز. آپ کو سپریم کورٹ میں کیا کام ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ یہ ایک پاکستان میں بڑی غلط روش ہے کہ ہر وقت نیا ڈپارٹمنٹ بنا دو. کوئی چیز پسند نہیں آ رہی جی نئے ڈپارٹمنٹ بنا دو. انہوں نے یہ اب کانسٹیٹیوشنل کورٹ، یہ تو انتہائی ایک مطلب ایک ڈاکہ ڈال رہے ہیں کہ آئین آپ کا بنا ہوا ہے، آپ کا قانون ہے، اب آپ سارے عدلیہ کو ججز کیا کریں زرقا صاحبہ جب آپ سائلین بیچارے کئی 100 میلوں سے دور سے آتے ہیں، دوسرے شہروں سے آتے ہیں، ان کے کیسز کی ڈیٹ لگ جاتی ہے یا سنوائی نہیں ہوتی. لوور کورٹ میں نہیں میں سپریم کورٹ کی بات کر رہا ہوں، ہائی کورٹس کی بات کر رہا ہوں کہ جہاں پر آپ کے سارے پولیٹیکل کیسز چل رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. وہ تو سب جگہ ہی چل رہے ہیں نا. آپ بالکل جوڈیشل سسٹم کو ٹھیک کریں، بٹ اٹ ہیز ٹو اسٹارٹ فرام دا باٹم. لاکھوں کیس جہاں ہیں وہ آپ نے ٹھیک نہیں کرنا. مسئلہ آپ بھی مجھے لگتا ہے عاصم صاحب انہی کی سوچ کے ہیں کہ یہ ملک اشرافیہ کے لیے ہے. عام آدمی جو لاکھوں لوگوں کے کیسز لوور کورٹ میں پھنسے رہتے ہیں، لیکن عام آدمی کو یہاں کون پوچھتا ہے؟ یہ ملک اشرافیہ کے لیے بنا ہے. اور ہم جو آپ کو تو پھر میں اشرافیہ میں ہی کاؤنٹ کروں گی نا. تو جو عام لوگ ہیں وہ تو کیڑے مکوڑے ہیں، تو ان کی کون سنتا ہے؟ ان کو کون پوچھتا ہے؟ یہ اشرافیہ کے لیے بنا ہے ملک، اور یہ اشرافیہ ہی چلاتے ہیں اور انہی کے لیے چلتا ہے. زرقا صاحبہ میری بھی یہی گزارش تھی کہ تمام بشمول ہائی کورٹس اور مطلب آپ لوور کورٹس کی بھی بات کریں تو تمام جگہوں پہ ججز کی تعداد کو بڑھانے کی بات کی جائے. مقصد میرا یہی ہے کہ لوگوں کو انصاف فوری طور پہ ملے. سب سے پہلے تو دیکھیں عدلیہ، دیکھیں یہ والے کام جو کریکٹیو ایکشن ہوتا ہے یہ عدلیہ خود اپنا کرے. یہ باہر والے تھوڑی مسلط کریں گے جو اپنے کاموں کے لیے، اپنے فائدے کے لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، جس میں کہ ساری
52 अमेंडमेंट्स वो लेके आए हैं, 52 अमेंडमेंट, और वो सारी अमेंडमेंट्स इस तरह से हैं कि ये जनाब अब ये जो अदलिया के जो इस वक्त 8 जज हैं जिन्होंने 8-5 से रिजर्व सीटें वापस बहाल की हैं पीटीआई की, और पीटीआई को उन्होंने कहा है कि हालांकि वो लोग कौन से पीटीआई के सपोर्टर थे, जस्टिस मंसूर अली शाह तो हमेशा से बड़ी इंडिपेंडेंट थिंकिंग, उनकी पिछली जजमेंट्स आप देखें पीटीआई के खिलाफ आई, बट ये जज जो है जस्टिस बाबर सत्तार को भी आप देखें, बाकी जजेस को भी देखें, उनका कोई, दे आर नॉट बायस्ड इन दैट वे, वो रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं कि इंसाफ होना चाहिए। लेकिन जी अब्दुल्ला, मैं आपकी तरफ के आऊंगा। साथ इधर हाल ये होता है कि अगर हमारी मर्जी कोई करेगा तो उसको, अब ये देखें ना, नून लीग बड़ी, हम उनकी इज्जत करते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब और बाकी लोग, मगर इनकी आदत है पिछले 40 सालों से कि ये पूरे खानदान को नवाजते हैं, 3-3 पीढ़ियों से इनके साथ लोग चल रहे हैं, खा वो ब्यूरोक्रेसी में हो, खा वो पुलिस में हो, खा वो अदलिया में हो। वो जो थे जस्टिस कयूम और शहबाज शरीफ साहब की ऑडियो किसको नहीं याद, और ये जो यहाँ पर जिस तरह से ये चलाते हैं कि वकील ना खरीदो, जज खरीद लो, और आप पनामा पेपर्स में आपको भी पता है, हमें भी पता है किन जजेस के नाम थे जो इनके मरूने मिन्नत, जिन्होंने बाहर पैसे लेके गए, और ये एक, और ठीक है, मैं आपका मौकिफ आ गया, लंबी कहानी जी बिल्कुल, मैं एक तवील बहस हो जाएगी इस पे, तो अपना जाती मफाद को पूरा करने के लिए मुल्क को दाव पे लगाते हैं, और बजाय इसके कि मुल्क में कोई बेहतरी का सोचें। देखें जी, सारी कितने दिनों से 1 महीना हो गया इन्होंने पार्लियामेंट को यरगमाल बनाया हुआ है, कभी इनके फ्रंट मैन लेके आते हैं प्राइवेट मेंबर्स बिल, सेनेट में भी, नेशनल असेंबली में भी, और उसके बाद जब जाहिर है ये मनी बिल है, ये प्राइवेट मेंबर्स कैसे ला सकते हैं, तो फिर अब इन्होंने ये खुद तरमीम पब्लिक क्यों नहीं करते? आप पहले उस पर डिस्कशन करें, उसमें कोई चेंजेस लाएं, अगर चेंजेस जिस तरह इन्होंने, तो वो तो करना नहीं चाहते। मुसवदा ये जो कल रात को लीक हुआ है, उसके बाद आपको हमें पता चला है कि इसमें क्या था, वरना तो एक अभाम था कि इसमें क्या कुछ है। जी बिल्कुल, जरका साहब, मैं अब्दुल्ला गुल साहब को भी इन्वॉल्व करूंगा। अब्दुल्ला साहब, आप किस तरह देखते हैं कि इस वक्त एक इदारा जाती जंग की बात मैं कर रहा हूँ कि विद इन द कोर्ट की बात की जाए तो वहाँ पे भी हमें स्प्लिट नज़र आती हैं चीज़ें, और उसके बाद जो पार्लियामेंट के अंदर हमने देखा वो कल रात जो कुछ हुआ, और काफ़ी दिनों से ये बात हो रही थी, बीच में यहाँ तक कह दिया गया कि शायद ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा। इवन चीफ जस्टिस साहब की तरफ से भी एक बयान आ गया था कि जी मुझे एक्सटेंशन नहीं चाहिए। तो ये तमाम चीज़ें कन्फ्यूजन क्रिएट कर रही हैं, और ऊपर से जब ये तरमीम कल इतनी उजलत की गई और इतना लोगों को एक, जैसे कहते हैं ना, जहनी कोफ्त का शिकार करके रात गए तक ये काम होता रहा, और उसका नतीजा क्या निकला, तो शादियाने तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बजानी है। आप कैसे देखते हैं इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आप के दोनों मौजूदीन का मैंने पॉइंट ऑफ व्यू सुन लिया। देखिए, पहली बात यह है कि जो मौजूदा सूरत हाल है उसको हमें बहुत गौर से देखना पड़ेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि हुकूमत ने तैयारी नहीं की थी, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है, और जब 18वीं तरमीम आई थी तो 6 महीने तकरीबन तैयारी हुई थी, और इक्का दुक्का कोई आवाज़ जो आई, लेकिन वो मुशावरत से, हाँ, लेकिन वो आप बड़ी स्मूथली जो है वो 18वीं तरमीम पास हो गई। उसकी वक्त की हुकूमत ने जो भी काम किया, लेकिन अभी मेरे ख्याल है कि यहाँ हैप हैज़र्ड काम किया गया। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि हुकूमत के अंदर जो लोग बैठे हैं, जो पीपल्स पार्टी से भी हैं, जो मेरे ख्याल में PMLN से भी हैं, और दीगर उनके इत्तेहादी हैं, वो भी नहीं चाहते। इसकी बड़ी वाज़ेह मिसाल ये है कि आप जब PDM-1 की हुकूमत थी तो उस टाइम पे राजा रियाज वाहिद आदमी अपोजिशन में थे, उस टाइम पे भी कर सकते थे ना, क्यों नहीं उस टाइम पे कवानीन बनाए, क्यों नहीं कानून साजी की गई? इसका मतलब है कि इनके अपने दिल जो है वो इस टाइम पे इसके साथ नहीं है। और मौलाना फजलुर रहमान की जहाँ तक बात करें तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो PTI के साथ किया है ना, ये तो PTI ने अभी खामोश हो गई है, ये भी बातें आएंगी। मौलाना फजलुर रहमान का फेडरल में कोई इंटरेस्ट नहीं है, उनका है सूबे के अंदर। और आपको याद होगा कि जब PTI की हुकूमत थी वहाँ और उनके वज़ीर आज़म थे पाकिस्तान में, तो फिर आपको याद होगा कि बल्दियाती इंतखाबात मौलाना जीत गए थे। इसलिए मौलाना अपना जो एक वहाँ फुटप्रिंट है KP में, उसको मजबूत करेंगे। ये तो अभी पता चलेगा कि किस भाव जो है वो मामला चला है। अच्छा,
دوسری یہ تو خیر سیاست چلتی رہتی ہے. جہاں تک عدلیہ کی تقسیم کی بات کی اور ڈاکٹر زرکا نے جس طرح سے بات کی, بڑی اچھی بات کہی کہ اشرافیہ کے لیے ہے. ہاں, نواز شریف صاحب جاتے ہیں تو ان کو بھی جو ہے بڑا, جب عمران جاتے ہیں تو ان کو بھی کہا جاتا ہے کہ جناب گڈ ٹو سی یو کہا جاتا ہے, اور یہ تک کہا جاتا ہے کہ ان کے خلاف پوری دنیا کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ کہا کہ آئندہ بھی ان کے اوپر ایف آئی آر نہیں ہوگی. یہ عدالت نے کہا تھا, یعنی کہ اگر وہ کورٹ میں بیٹھے ہوئے آدمی کو اس کا سر پھاڑ دیتے تو ایف آئی آر نہیں ہوتی ان کے اوپر, یہ عدالت نے کہا تھا نا. اور پھر جس طریقے سے فیوریٹزم ہوا, کیا تمام باقی جو قیدی ہیں ان کے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک ہو رہا ہے؟ ان کو بھی جو ایکسرسائز مشینیں اور ان کے لیے بھی جو ہے روزانہ ملاقاتیوں کا سلسلہ اور پریس کے لوگوں کا ملنا جلنا کیا اجازت ہے؟ نہیں ہے نا. تو واقعی یہ بات درست ہے کہ یہاں اشرافیہ کے لیے ہے, یہاں باقی لوگ کیڑے مکوڑے ہیں. یہ بالکل بات میں ان سے اتفاق رائے رکھتا ہوں. اب جو دوسری بات آ جاتی ہے وہ آ جاتی ہے کہ یہ ترمیم جو ہے اس کے اندر لیت و لال سے کام لیا جائے گا, اس کے اندر حکومت اور اپوزیشن اور اسی طریقے سے مولانا فضل الرحمان یہ کوشش کریں گے کہ جب تک کہ ہمارے موجودہ چیف جسٹس جو ہیں ان کا ٹینیور جو ہے اپنے اختتام پہ پہنچ جائے اور اس کے بعد یا اختتام کے قریب ہو تب یہ معاملات اٹھیں گے. دیکھیں, سب سے بڑی بات عاصم صاحب اس کے اندر سمجھنے والی بات یہ ہے کہ جب موجودہ چیف جسٹس آئے تو ماضی کے وجہ سے جو چیف جسٹس تھے ماضی کے, ان کی وجہ سے ایک بہت بڑی ڈیوائیڈ آ چکی تھی, اور خود چیف جسٹس صاحب نے اس کا اقرار کیا, ہمارے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے, کہ لوگ بینچ دیکھ کے فیصلہ بتا دیا کرتے تھے. یہ انہوں نے کہا, اور رجحان کی بھی بات کی, ججوں کے رجحان بھی ہوتے ہیں. تو مقصد یہاں یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں آئی, لیکن انہوں نے پہلے دن جو ایک تاثر قائم کیا اس سے عدلیہ کا ڈیوائیڈ جو تھا وہ اللہ کا شکر ہے اس میں بہتری آئی, اور وہ تقسیم کا جو فتنہ تھا وہ ختم ہوا. لیکن اب ایک دفعہ پھر یہ سلسلہ چل رہا ہے. ایک طرف تو چیف جسٹس صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں توسیع نہیں لوں گا, لیکن اگر آئینی طور پر کچھ ہوتا ہے تو بہتر یہ ہے کہ ان کو جسٹس منیر کا, دیگر جو ایسے ججز ہیں جن کے اوپر ایک بہت بڑا نام ہے, ان کو چاہیے کہ چاہے وہ آئینی ترمیم ہو یا کچھ نہ ہو, وہ ایک بہت بڑے خاندان سے تعلق ہے, وہ خود بھی بڑے اچھے آدمی ہیں, میں ان کو ذاتی طور پہ جو ہے وہ جانتا بھی ہوں, ان کو جانتا ہوں کہ وہ ایک بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں. تو میرے خیال میں اس سے اجتناب کرنا چاہیے, اداروں کو اداروں کے سامنے آ کے نہیں کھڑا ہونا چاہیے. حکومت اگر یہ آج وہ زہر ہے جس کے اثرات آنے والوں کو بھی لگیں گے, اور جو آج کر رہے ہیں یہ کل کاٹیں گے بھی, اور یہ جو اگر آج لیٹ سے کہ یہ ہو جاتا ہے تو اس کا آنے اسی حکومت کو نقصان بھی ہوگا. تو پی ٹی آئی بھی نہ خوش ہو کہ وہ اس نے بہت بڑا کوئی کمال کر دیا ہے, مارکا مار لیا ہے یا کچھ ہے, کیونکہ ابھی جو آنے والے سلسلے ہیں اس کے اندر ابھی عشق کے بہت سارے امتحان باقی ہیں, اور ہمیں عدلیہ کو متنازع نہیں کرنا. ہم نے عدلیہ کو عوام کے لیے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو لوور کورٹس کی, جس کی ابھی زرکا صاحبہ نے بات کی, 1% جج صاحبان جو ہیں وہ ہائی کورٹ کے اندر آتے ہیں, 1%. اس کا مطلب ہے کہ جنہوں نے پڑھا لکھا اور ایک پراپر ٹریننگ حاصل کر کے ان کو اوپر آنے کا موقع نہیں ملتا. یہ جتنے بھی جج صاحبان ہیں کہیں نہ کہیں کسی پارٹی کے ساتھ, کسی پارٹی کے عہدیدار یا بینچ کے اندر کہیں نہ کہیں ان کا, اور اس کے بعد یہ ان کے وکیل رہتے ہیں اور بعد میں یہ جج بن جاتے ہیں. تو یہ کہہ دینا کہ بالکل جو ہے گھٹنا پیٹ کی طرف نہیں جھکے گا, میرے خیال میں ایک ہیومن نیچر کے خلاف بات ہوگی. اور ان کے سلیکشن کے اوپر بھی بات کی جا رہی ہے. عبداللہ صاحب, میں اس پہ مزید بات کرتا ہوں. ایک بہت اہم مسئلہ بھی ہے جو فیصل واڈا صاحب نے بات کی, اور آئینی ترمیم کی کوشش کی ناکامی پر, یعنی کہ فی الحال میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آگے کے لیے ہمیشہ کے لیے ناکام ہو گئی. انہوں نے کہا کہ مایوسی ہوئی اس حکومت سے, مایوس کیا. تو سب کو معلوم ہے ان کے اوپر الزام, بلکہ یہ کہا جاتا ہے, وہ آپ کو یاد ہوگا ایک پروگرام میں وہ ایک چیز لے کر بھی آگے تھے جو انہوں نے ٹیبل پہ رکھ دی تھی, تو وہ بڑا فخری انداز میں اس کو بات کرتے ہیں. تو وہ کس کی ترجمانی کر رہے تھے یہ بھی پوچھنا چاہوں گا. میں لیتا ہوں وقفہ, اس کے بعد دوبارہ میں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. اور زرکا صاحبہ, میں بات کرنا چاہوں گا, فیصل واڈا صاحب نے جو گفتگو کی ہے اور انہوں نے جو مایوسی کا, ناراضگی کا یا پھر اپنی جو فیلنگز کا اظہار کیا, آپ سمجھتی ہیں یہ ان کی اپنی فیلنگز ہیں؟ میں نے معذرت کے ساتھ جی, آج اگر فیصل واڈا صاحب نے کوئی تقریر کیا تو وہ میں نے نہیں سنی. بات یہ ہے کہ فیصل واڈا صاحب بہت ہمارے لیے محترم ہیں, لیکن دیکھیے سیاست میں یا زندگی میں سب سے بڑی چیز آپ کا کردار ہوتا ہے. کوئی بھی پروفیشن ہو آپ کا کردار آپ کی کریڈیبلٹی لے کے چلتا ہے. تو آپ اس آدمی کی بات کو یقین کریں گے جس کے کردار میں آپ کو پختگی لگے. ایٹ لیسٹ ہماری تو یہ ٹریننگ ہے, اور عبداللہ گل صاحب بھی ہمارے بڑے محترم ہیں, میرا خیال ہے ان کی بھی یہی ٹریننگ ہے.
तो बात ये है कि फैसल वाडा साहब बहुत हमारे लिए मोहतरम है, वो बहुत ताकतवर हैं, उनके पीछे उनसे भी ज्यादा ताकतवर लोग हैं, लेकिन जिस तरह से जो उनका हमने देखा है, हम उनको बहुत इज्जत करते हैं, मगर मुझे उनमें इतनी क्रेडिबिलिटी लगती नहीं है। ये और बात है कि हमारे मुल्क में हर चीज जो ज्यादा जोर से कही जाए, जो कोई किसी का मतलब हिज मास्टर्स वॉइस हो, तो हम लोग उनसे मरूब हो जाते हैं। लेकिन पर क्या मैं तो इसके ऊपर तजिया भी नहीं कर सकती। ठीक है, अच्छा ये बताइएगा डॉक्टर साहिबा, हमारा देखिए आसिम साहब, हमारा देखिए हम पाकिस्तानी हैं और हमारा मेन इंटरेस्ट हमारे मुल्क के लिए होना चाहिए। हमें अगर कोई अक्ल की बात लोगों से करनी है तो हमें उन्हें ये कहना है कि आप वो काम करें जो मुल्क के लिए अच्छा है, वो काम करें जिसमें अवाम की कोई बेहतरी हो। अब वो हालात नहीं है जो आज से 20 साल पहले थे, 30 साल पहले थे। अब अवाम अपना हक मांगती है और अगर आप अवाम को उसका हक नहीं देंगे, अब देखें ना, सब एक्सपोज हो गए हैं, कोई ऐसा बंदा है जो एक्सपोज नहीं हुआ? आप यूट्यूब खोलें, हर एक की कहानी उधर एक आदमी ने नहीं 10-10 ने रिसर्च करके दी हुई है और वो सच कहानी है। आपकी 68% जो पॉपुलेशन है वो 30 साल से कम है, वो ये चीजें देखते हैं, तो वो आप उनको एक बात करें वो 10 आगे से जवाब देते हैं। और सोशल मीडिया जिसको हमारी क्या दुनिया की सारी हुकूमतें उससे परेशान है, लेकिन हकीकत तो ये है कि सोशल मीडिया ने लोगों का जहन खोल दिया है, लोगों को सच बता दिया है। अब ये जो पुराने हथकंडे थे ना, ये अब चलने वाले नहीं है। अब लोग खौफ के बुत को भी तोड़, माजरत के साथ 80% जो वहाँ पे खबरें होती हैं वो आपको मालूम है 80% मैं कह रहा हूँ, और ये मैं नहीं कह रहा बल्कि पूरी दुनिया की रिसर्च बोलती है कि वो ज़्यादातर झूठ पर मबनी होती है या उसके पीछे कोई स्टोरी या कोई हकाइक नहीं होते, और उसकी वजह से। मुझे ये बताएं आसिम साहब, जो आपके टेलीविजन पे चल रहा होता है उसमें कितना सच होता है, उसमें कितने हकाइक होते हैं? देखें, अगर उसमें हकाइक हो तो लोग ठीक है, झूठ मैं आपसे एग्री करती हूँ, लेकिन हम सब के अंदर एक सॉफ्टवेयर अल्लाह ताला ने डाला हुआ है, हम तहकीक भी करते हैं, हम सुनते भी हैं। सच जो है ना, झूठ एकदम बहुत बड़ा हो जाता है, लेकिन इवेंचुअली आखिरकार सच की जीत होती है। और जब हम लोगों को झूठ बोल बोल के अपनी तारीख हमने बदली, हमने हीरोज को जीरो बनाया, जीरोज को, अभी आप यही देखें ना रीसेंट तारीख में क्या हुआ, इस वक्त क्या फिनोमेना है इमरान खान साहब का और पीटीआई का। और इमरान खान साहब खुद देखिए ना, पहले तो हमें कन्विंस किया गया कि जो इस वक्त हुकूमत में हमारे बड़ी मोहतरम जमातें हैं, इनके जो लीडर हैं, वो हमें बताया गया कि ये चोर हैं, लुटेरे हैं, कोई मिस्टर 10% है, किसी ने एवन फील्ड बनाया डेवू की वो मोटरवे से, किसी ने कुछ किया। वो एक एक चीज हमें डॉक्यूमेंट्स के साथ दी गई, सारी अवाम ने देखी। उसके बाद हमारी नैरेटिव जो बयानिया चलता है उसने पलटा खाया, उसने कहा नहीं नहीं ये तो बड़े अच्छे हैं, अब इमरान खान बुरा है। अब इमरान खान के ऊपर आप उनके किरदार के ऊपर जो मर्जी आप वो घड़ी का कहानी ले आए, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन अवाम भी तो पागल नहीं है ना। आप आज मुझे कहें कि ये काला है, कल सुबह आप मुझे कह दें ये सफेद है, तो क्या पागल है लोग? मैं ज़रका साहब, नवीद मलिक साहब रहे हैं वो पागल है, हम पागल नहीं है। नवीद मलिक साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, साबिक सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की नवीद मलिक साहब हमारे साथ मौजूद है। खुश आमदीद कहते हैं नवीद साहब आपको। बहुत शुक्रिया आसम भाई, बहुत शुक्रिया। क्या हाल है आपका? ठीक है नवीद साहब, बहुत सारे जिसे कहते हैं ना जिक्सी पजल्स, वो कहते हैं ना सिरा कहीं से नहीं पकड़ा जा रहा। एक तरफ हम ये आईनी तरमीम की बात कर रहे हैं, जजेस के हवाले से फैसलों की बात कर रहे हैं जिसके बारे में मौखिर कर दिया गया है इसको, लोग तसव्वुर करें कि शायद ये तरमीम नाकाम हो गई है। लेकिन दूसरी तरफ जो केसेस हैं, तोशा खाना के केस की भी बात करी थी ज़रका साहिबा, डॉक्टर ज़रका तरमूर साहिबा सेनेटर, और 190 मिलियन पाउंड की बात हो रही है। उसमें तो दोनों की दरख्वास्तें जो थी वो बरियत के हवाले से वो खारिज कर दी गई, जिनको चैलेंज किया गया है। किधर देखता जा रहे हैं आप इन तमाम चीज़ों को? यानी कि अगर आपने कोई आईनी तरमीम करनी होती, हम 18वीं तरमीम की बात करते हैं तो मुशावरत से की गई थी, उसके अलावा भी जो तरमीम होती रही उसके अंदर मुशावरत होती थी, चाहे अपोजिशन हो चाहे हुकूमत हो, एक पेज पे बैठते थे। ये कहाँ से अभी मामलात ख़राब होते हुए नज़र आए आपको कि तरमीम के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी आपको लगती हैं जो कि अदलिया के ऊपर हमले के मुतरादिफ हैं? देखिए आसम भाई, इसमें तो कोई शक नहीं है कि जब आपने आइन में कोई अमेंडमेंट करनी है तो उसमें आप तमाम पार्टियों को इत्मीनान में लेकर ही करें तो मुल्क के लिए भी अच्छा है और मेरे ख्याल है तमाम सियासी पार्टियों के लिए भी अच्छा है। ठीक,
ایک حوالے سے بہت عرصے سے یہ ڈیمانڈز جو ہے لائرز کمیونٹی کی رہی ہے کہ جوڈیشل ریفارمز ہونی چاہیے. دیکھیں اس وقت ہمارے ملک میں ہمارا ابھی تک وہی قانون چلے آ رہے ہیں جو انگریزوں کے زمانے سے ہم نے اپنائے ہوئے 1800 کے اور 1600 کے. ابھی ہمیں اگر اسپیڈی جسٹس دینا ہے ان لوگوں کو جو کہ اصل لیٹیگنٹس ہیں. دیکھو نا, جو اگریوڈ آدمی ہے, جو لیٹیگنٹ ہے, جو عدالت سے انصاف لینے آیا ہے, اصل میں تو عدالتوں سے انصاف لینے کا حق اس آدمی کا ہے. ہم اس آدمی کو جو اصل سٹیک ہولڈر ہے اس کو بالکل بھول چکے ہیں. آج ایک پٹیشن کوئی سیاسی جماعت فائل کرتی ہے سپریم کورٹ میں تو کل کے لیے فکس ہو جاتی ہے. جو سٹیک ہولڈرز ہیں, جو لیٹیگنٹس ہیں, جن کے مقدمے قتل کے انہوں نے اپیلیں فائل کی ہیں, تو 4 5 5 6 آپ دور کی بات کر رہے ہیں, ایک دائر ہونے کے بعد رات کو بھی کورٹس کھل جاتی ہیں, ایسا بھی ہوتا ہے؟ جی ہاں نا. تو اسی لیے جو ہے میرا خیال ہے ابھی تک تو ہم لوگ سارے شور و ویلا ضرور کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک کسی کے ہاتھ میں مسودہ نہیں ہے کہ اصل میں یہ امینڈمنٹس ہے کیا. میرا خیال ہے کہ ان کو آنے دیے جائے تحریری صورت میں, پھر ان کو ہم تفصیل سے پڑھیں, ان میں جو بہتر چیزیں ہیں ان کو مشترکہ کنسنسس سے لایا جائے, اور جو صحیح چیزیں نہیں ہیں, جو عدلیہ پر حملے کے مترادف ہے, یا کوئی ایسی چیزیں ہیں جیسے آئین کا بنیادی ڈھانچہ تبدیل ہو رہا ہو, تو اس کو پھر ہم ریجیکٹ کیا جائے. نبی صاحب یہاں پہ ملٹری کورٹ کے حوالے سے بھی خان صاحب کے ٹرائل کی بات کی جا رہی ہے, اور اس پہ ابھی وہ شروع نہیں ہوا کام, تو اس کو چیلنج کرنے کی بات کی جا رہی ہے. ابھی ترمیم پیش ہی نہیں ہوئی تو اس کو چیلنج کرنے کے لیے پہنچ گئے. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ قانون میں تو اس کی گنجائش ہی نہیں ہے, جو کام ابھی ہوا نہیں اس کو چیلنج کیسے کیا جا سکتا ہے؟ سر یہی تو بدقسمتی ہے نا ہماری. دیکھیں ایک جو آج کل بڑی بات گردش کر رہی ہے آئینی عدالت کی, تو اس کا میرے خیال میں بنیادی مقصد یہی ہے کہ یہ جو اس طرح کے معاملات ہیں اس کے لیے ایک بالکل سیپریٹ کورٹ ہو, جس میں آپ سیاسی معاملات چلائیں, آپ آئینی معاملات چلائیں, جو اصل لیٹیگنٹس کے مقدمے جو ہے اپنی روٹین میں دوسری عدالتوں میں چلتے رہیں, اور ایک عدالت کو مختص کر دیا جائے اس طرح کے معاملات میں. ٹھیک ہے, میں عبداللہ گل کی طرف پڑھوں گا. عبداللہ, بہت ساری چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں, سیاسی نیریٹو, ابھی سوشل میڈیا کی بات ہو رہی تھی, ہم نے دیکھا کہ بدترین جسے کہہ سکتے ہیں کہ ریفلیکشن ہمیں نظر آتی ہے بعض اوقات, میں سب کسی جماعت کا نام لیے بغیر کہہ رہا ہوں, کہ جس کو ہم نے یہاں تک کہہ دیا کہ ڈیجیٹل دہشت گردی ہے. یہ ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے کہ جو چیز ہوتی بھی نہیں ہے, وہ چند مخصوص عناصر ایسے ہیں جو سیاسی بھی نہیں ہوتے, وہ اس کے اندر ایڈنگ فیول ٹو دا فائر والا کام کرتے ہیں, لوگوں کو بھڑکانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کا بھی کوئی کنٹرول میکنزم ہونا چاہیے؟ دیکھیں اعظم صاحب, پہلی بات یہ ہے کہ یہ کسی صورت بھی ان چیکڈ نہیں جانا چاہیے. اور کیا امریکہ کے اندر ہو سکتا ہے, کیا یورپ میں ہو سکتا ہے؟ آج آپ دیکھ لیں اسپیکرز کارنر کے اوپر برطانیہ کے اندر ریجنٹ پارک میں آپ جو مرضی چاہیں بول سکتے ہیں, لیکن آپ وہاں کی ملکہ یا بادشاہ کے خلاف نہیں بول کوئی سکتے, بات نہیں کر سکتے, آپ ہولوکاسٹ کے اوپر نہیں بات کر سکتے. آج آپ کو جو ہے وہ تبدیل کر کے رکھ دیں گے. آپ جیسے ہی بات کریں گے, کوئی ایسی تصویر لگائیں گے ٹویٹر کے اوپر یا کسی اور جگہ پہ, ایک دم آپ کا چیک آ جاتا ہے. سعودیہ, چائنا, رشیا, ایران, بہت سارے ممالک کی مثال ہے. ایون بنگلہ دیش کی میں بات کروں گا. نہیں, کیا انڈیا میں نہیں ہے؟ انڈیا میں دیکھ لیں آپ کا. دیکھیں سیدھی سی بات یہ ہے, ابھی بات یہ ہے کہ کہا گیا کہ جی خوف کے بت توڑے. خوف کے نہیں, لوگوں نے تہذیب کے بت توڑ دیے. تہذیب بد تہذیبی اختیار کر گئی. جو کہ اخلاق تھا وہ بد اخلاقی کے جو ہے اس کے بت توڑ دیے سارے. یہ خوف کے بت نہیں ہے. خوف تو ابھی بھی موجود ہے, کیوں نہیں ہے خوف, کیا, اور بالکل موجود ہے, ہم دیکھتے ہیں. لیکن دوسری طرف بات یہ ہے کہ بالکل میں اتفاق کرتا ہوں, ہمیں دیکھیں اپنی کردار سازی پہ عمل کرنا چاہیے. کردار کیا ہے؟ آج اگر کسی کا A1 فیلڈ ہے, کسی کو 10% کہا جاتا ہے, کوئی انڑ بم کیس ہے, کوئی پلے بوائے ہے, کسی کے خلاف امریکہ کی عدالتیں جو ہے کیا کیا مطلب بچوں کے حوالے سے وہ کسٹڈی کی بات کرتے ہیں, تو یہ کردار ہے کیا؟ مطلب مجھے افسوس ہے, کیا نریندر مودی کے متعلق کوئی ایسی بات آئی ہے؟ کیا اس کی بد کرداری کے حوالے سے کوئی بات آئی ہے؟ تو یہ ایک بڑا المیہ ہے, ہم کس کو دکھائیں جا کے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو ایک بہتر معاشرے کی تشکیل دینی ہے. اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ سوشل میڈیا ایک نئی فیلڈ ہے ہمارے لیے. ہمیں معلوم نہیں ہے اس کے متعلق. جب پاکستان بنا تھا تو اس ٹائم پہ سوشل میڈیا نام کی کوئی چیز نہیں تھی, انٹرنیٹ نام کا کوئی وہاں وجود نہیں تھا. لیکن اس کے بعد کیا ہوا کہ آہستہ آہستہ ہمیں اب اس پہ قوانین بنانے ہیں, قانون سازی کرنی ہے. اور کیا نہیں ہوئی, کیا ہر دور کے اندر ہر موقع کے اوپر ہوئی. اور جہاں تک سپریم کورٹ کا تعلق ہے, دیکھیں
जब तक कि वो बिल आएंगे नहीं, तरमीम होनी चाहिए, यकीनन होनी चाहिए, लेकिन उसके ऊपर कंसल्टेशन प्रोसेस से होनी चाहिए। और मैं बिल्कुल नवीद साहब से इत्तफाक़ राय रखता हूँ कि वो आवाम की सहूलत के लिए होना चाहिए। ये ना हो, अभी एक मेरे दोस्त हैं 2009 से लेके वो अब तक बैठे हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर सिर्फ केस एक्सेप्ट होने के लिए। 19 साल बाद अब्दुल्ला साहब केस एक्सेप्ट होने के लिए बेकसूर का यहाँ अगले दिन और वो फांसी चढ़ अगले चुका दिन था। हेयरिंग लग जाती है, रातों को उठ जाते हैं। देखें, अगर रात को अदालत खुलनी है जरूर खुले, लेकिन उस बेचारे मोहम्मद दीन के लिए खुले जिसके बच्चे के टुकड़े उसके सामने कर दिए, उस खातून के लिए खुले जिसको बेआबरू जो है वो लोगों के सामने कर दिया गया और सारे शवाहिद और सबूत मौजूद हों, लेकिन उनके लिए नहीं खुलता। उनके लिए तारीख पे तारीख आती है। लेकिन ये है जो अवाम की बात है। 60,000 केसेस सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है पेंडिंग पड़े हैं, और इसी तरीके से तकरीबन ओवर 2 मिलियन केसेस जो हैं वो लोअर कोर्ट्स के अंदर पड़े हैं। फॉर गॉड सेक, हम किस तरफ जा रहे हैं? हमें यकीनन इसके अंदर अमेंडमेंट्स लानी है, अंग्रेज़ के कवानीन से छुटकारा हासिल करना है, लेकिन अवाम को रिलीफ देना है। यहाँ अशराफिया को रिलीफ दिया जा रहा है, अवाम में एक गैज़ व गज़ब पैदा हो रहा है, और इससे तमाम पार्टीज़ को डरना चाहिए, तमाम लोगों को डरना चाहिए। दूसरों को हम जो है वो बहुत भाषण देते हैं, लेकिन अपने गिरेबान में हमें ज़रूर झांकना पड़ेगा, चाहे वो कौमी सलामती के अदारे हों, चाहे वो हुकूमत हो, चाहे वो मुकन्नना अदलिया या कोई और, सबको देखना पड़ेगा। क्योंकि हमारा मुल्क है तो ये सब हमारे जो है वो तौर तरीके चल रहे हैं। खुदा न खास्ता मुल्क के ऊपर आँच आई, जो कि बड़ी वाज़े अंदाज में देखा जा रहा है कि मुल्क की नज़रियाती और जोग्राफियाई हदूद के ऊपर जो है वार किए जा रहे हैं, और सोशल मीडिया उसका एक बहुत बड़ा टूल है। और उस सोशल मीडिया को एक ख़ास जमात की कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि वो तमाम गद्दार जो मुल्क से भाग गए, भगोड़े हो गए, उनकी फॉलोइंग अगर आप देखें तो उनके ऊपर आपको नज़र आएगा कि एक मखसूस जमात जो है उसकी बहुत बड़ी फॉलोइंग है। वो क्यों है, किस लिए है? ये काम जो है जमात के लीडरशिप को चाहिए कि वो लोगों को अब पाकिस्तान के बिल्कुल सियासत करें, रियासत के नाम पे मत करें सियासत। फॉर गॉड सेक, रियासत हमारी है तो हम हैं, वरना ना कोई वजीर आज़म रहेगा, ना कोई और कोई आर्मी चीफ रहेगा, और ना ही कोई और जो है कोई ओहदा रहेगा। ठीक है, ना कोई ओहदा रहेगा, ना रिप्लाई चाहूंगा जरका साहब आपसे। जी, आपने गुफ्तगू सुनी अब्दुल्ला की भी और आपने नवीद साहब की भी गुफ्तगू सुनी। मैं आपसे इसका रिप्लाई चाहूँगा कि हम अपने सियासी मफादात या फिर पर्सनल वनडाटा से निकल कर अब मुल्क के लिए क्यों नहीं सोच पा रहे, इकट्ठे क्यों नहीं हो रहे हम लोग? बड़ा ये $1 मिलियन क्वेश्चन है, और इसमें अगर देखिए किसी और को शुरू नहीं करना, हर आदमी ने अपने आप से शुरू करना है। ट्रू। तो किसी को भाषण देने के बजाय अपने अपने आप से शुरू करें। अगर 10 लोग कर लेंगे तो खरबूजे को देख के खरबूजा रंग पकड़ता है। जाती मफाद से बालातर होके मुल्की मफाद के बारे में सोचे। और बातें करनी बहुत आसान है, करके दिखाना असली काम है। तो करें, आज आप शुरू करें। आसिम साहब, आप अपने प्रोग्राम में जितने 3 लोग आए हैं सारों को आप इकट्ठा करें और आप करना शुरू करें। और तलकीन ये होनी चाहिए कि झूठ हम कम बोलें, सच के साथ खड़े हो जाएं और मुल्क के मफाद के लिए जाती मफाद से बालातर होके काम करें। जिस दिन हम में से कुछ लोगों ने ये काम दिल जुई के साथ करना शुरू कर दिया तो मुल्क सीधे रास्ते पे चलना शुरू हो जाएगा। और ख़ास तौर पे वो लोग जो हुकूमतों में होते हैं, क्योंकि जो ताकत की राहदारियां हैं उनमें वही लोग, पार्टी कोई भी हो, वही लोग आ जाके आपको हमेशा, मैं भी तो पिछले 4 साल से यही देख रही हूँ और उससे पहले भी 20 साल से आप वही देखेंगे, वही लोग आ जाके वो, उन्हीं को समझा जाता है स्पेशलिस्ट, उन्हीं को समझा जाता है हर चीज का इनके पास तोड़ है। हालांकि 77 साल से जो लोग हुकूमतों में रहे हैं, अगर उनके पास तोड़ होते तो आज हम इस हालत में ना खड़े होते। तोड़ जोड़ तो आज से नहीं शुरू हुआ, तोड़ जोड़ का सिलसिला तो 70 साल तारीख में देखेंगे, नतीजे वही आएंगे। ठीक है, नतीजे यही आएंगे। मैं क्विकली चाहूंगा नवीद मलिक साहब आपका भी स्टेटमेंट लेना चाहूंगा। आप क्या समझते हैं कि हमें तमाम फोरम्स को, बेंच और बार की भी बात करें, पॉलिटिशियंस की भी बात करें, ब्यूरोक्रेसी की भी बात करें, हर इदारे की बात करें, जुडिशरी की बात करें, हमें मिलकर सर जोड़ के बैठना होगा, इस मुल्क को इस जिसे कहते हैं मंझदार से निकालने के लिए कुछ करना पड़ेगा? जी बिल्कुल, मैं जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं
ان کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ ہمیں ذاتی مفاد سے بالاتر ہو کر ملکی مفاد کا سوچنا چاہیے، اور ہر ادارے کو، جو بھی آئینی ادارہ ہے، اس کو چاہیے کہ وہ اپنی حدود میں رہ کر اپنے متعلق کام کرے۔ جب ہم ایک دوسرے کی حدود میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں تو خرابیاں اصل میں وہاں سے شروع ہوتی ہیں۔ تو ہم سب کو یہ مل جوڑ کر سوچنا چاہیے اور اس حوالے سے اقدامات بھی کرنے چاہیے کہ یہ ساری چیزیں ادھر ہی رہ جانی ہیں۔ اگر ملک نہ رہا تو سب کچھ ختم ہو جائے بالکل گا۔ ٹھیک کہا آپ نے، بہت بہت شکریہ آپ کا نوید صاحب، آپ ہمارے ساتھ تھے، اور زرکا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ میں اگلے حصے میں ایک بڑے ایکسکلوسیو بات کرنے جا رہا ہوں، جس میں پاکستان اور بھارت کے حوالے سے جہاں پہ بات ہوتی ہے، وہاں پہ کشمیر اور کشمیر میں جاری حریت پسندوں کی جو جدوجہد ہے اس کے حوالے سے بھارت اس وقت بوکھلاہٹ کا شکار ہے، اور گارجین کی جو رپورٹ ہے اس پہ بات کی جائے گی۔ میں نے تو وقفہ، اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پہ خوش آمدید کہیں گے آپ کو۔ بات ہم کریں گے ہائی ٹیک اور اسٹریٹجک انتخابات سے قبل کشمیر میں حریت پسندوں کے حملوں کی نئی لہر اور جدید انداز، اور جس سے بھارت جو ہے اس کی افواج جو ہیں وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئی ہے۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ کشمیری نہیں کہہ رہے، یہ گارجین جو اخبار ہے وہ یہ رپورٹ کر رہا ہے، اور نریندر مودی کے لیے سردرد بن چکا ہے۔ نہ صرف سردرد بلکہ بدحواسی کا شکار ہو رہی ہیں۔ ان کی فوج کے حوالے سے بات کی جائے، ان کی قیادت کے حوالے سے بات کی جائے۔ عبداللہ، میں کوئکلی اس طرف آؤں گا۔ اس وقت جو ایک انڈیجنس موومنٹ ہے، کشمیریوں کی آزادی کے حصول کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، اور ایک نئے انداز میں جس طرح اپنے آپ کو دوبارہ سے اگر ہم دیکھیں، جو حریت پسند ہیں اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، ان کے حملوں سے بھارت بوکھلا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں عاصم صاحب، حقیقت یہ ہے کہ بھارت کے پاس کوئی اس کا جواب نہیں ہے۔ 9 لاکھ فوج لگا کے اور تقریباً باقی ملا کے یہ 1 ملین فوج بن جاتی ہے، اور اس کے بعد کیا وہ اپنے جو مخصوص اہداف ہیں حاصل کر پایا؟ تو بالکل بھی نہیں۔ ایک طرف جو ہے وہ آرٹیکل 370 اور 35A کو جو ہے وہ ختم کر دیتا ہے، اور کشمیر کا جو بنیادی سٹیٹس ہے جو کہ یونائٹڈ نیشن میں اس نے قبول کیا ہوا ہے اقوام عالم کے سامنے، اس کو جو ہے وہ نفی کرتا ہے۔ اب ایسی صورتحال کے اندر ہمیں بڑا غور کرنا ہے کہ پہلے تو بھارت جو ہے اپنے مکروہ عزائم جو تھے ان کو چھپا لیتا تھا اپنی جو چالاکی کے پیچھے، اپنی جو بنیا سوچ کے پیچھے، لیکن آج جو ہے وہ کیا وجہ ہے؟ آج سب سے اہم ترین وجہ یہ ہے کہ آج دنیا ان کو ایکسپوز کر رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی یہ کوئی گارڈین کے اندر پہلی رپورٹ نہیں ہے، اس سے پہلے مختلف دنیا کے اندر بھارت کا جو مکروہ چہرہ تھا وہ عیاں ہوتا رہا۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ اس ٹائم پہ چین کی مخاصمت میں امریکہ جو ہے وہ ذرا دباؤ جو جھکاؤ ہے وہ بھارت کے پلڑے میں ڈال رہا ہے، اور اس وجہ سے اس کو وار کرائمز جو ہیں وہ نظر نہیں آ رہے۔ جو ٹاڈا پوٹا اور اسپیشل پاورز ایکٹ جیسے کالے ڈریکونینین کا جو لاز ہیں ان کو جو ہے وہ خاموشی سے جو ہے دنیا برداشت کر رہی ہے۔ سب سے بڑا جیل بنا کے رکھ دیا، اور اب اکتوبر کے آخر کے اندر وہ پلیبسٹ کرانے جا رہا ہے۔ پلیبسٹ نہیں ہے یہ۔ پہلے بات اس بات کو ضرور یہ یاد رکھیں کہ یہ استصواب رائے اس لیے نہیں ہو سکتا کہ وہ تو اس سٹیٹس کے مطابق تھا نا جس کو آپ نے ختم کر دیا۔ آپ نے اس کا جب مخصوص سٹیٹس ختم کر دیا، آپ یونائٹڈ نیشن کی قرارداد سے باہر آ گئے۔ اس لیے اب آبادی کا تناسب جو تبدیل کیا آپ نے، ڈیموگرافی جو وہاں کی تبدیل کی، اور آپ نے لوگوں کی زمینوں کے اوپر قبضہ کر لیا۔ بھارت کے دیکھیں نا 60,000 ایکڑ جو زمین ہے اس کے اوپر قبضہ کر لیا گیا، اور اسی طریقے سے جو 2 لاکھ کنال علیحدہ ہے اس پہ قبضہ کر لیا گیا۔ لوگوں کو وہاں کاروبار کے اور وہاں جابز کے حقوق دے دیے گئے۔ اس ٹائم پہ تقریباً جو 17 سیکریٹریز ہیں کشمیر کے اندر، 16 جو ہیں وہ نان کشمیری ہیں۔ یہ اندازہ کریں آپ۔ لیکن اس میں جو حریت پسندوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جدید ڈرونز ان کے پاس ہیں، ان کے پاس جدید اسلحہ ہے، اور بھارتی سیکیورٹی فورسز کے افسران نے نام نہ بتانے کی شرط پر یہ بیان دیا گارجین کے رپورٹر کو، اور انہوں نے کلی کھول دی جو ایک پرامن کشمیر کا جھانسا دیا جا رہا تھا دنیا کو مودی کی جانب سے، وہ بالکل یکسر اس کے اپوزٹ ہے۔ دیکھیں وہ G8 کانفرنس وغیرہ کرانا، اور اس کے بعد جو ہے سنگینوں کے سائے کے اندر جو ہے وہ کشمیر کے اندر آپ الیکشن کرانے چل رہے ہیں، یہ دھوکہ دے رہے ہیں۔ آپ کیا ایک قوم کی آزادی کو سلب کر لیں گے، اور ایک ایسی قوم
जिसने बुनियादी तौर पे पाकिस्तान की आज़ादी का नारा कश्मीर और बंगाल से लगा था। आज आप देख लें कि वो दो कौमी नज़रिया जो है भारत, वो अपना जिसको भारत ने कहा था, इंदिरा गांधी ने कहा था कि उसको खलीज बंगाल में डबो दिया, आज वो अल्लाह का शुक्र है एक जन्नाटेदार थप्पड़ है भारत की रियासत के मुंह के ऊपर, उसके इदारों के ऊपर, उसकी हुकूमत के ऊपर, उसकी रॉ के ऊपर, उसकी आर्मी के ऊपर। और क्या आज कायदे आज़म की बरसी मनाई जा रही है। ये देखें कमाल है, पाकिस्तान जिंदाबाद मुजीबुर के नारे रहमान लग के रहे हैं, और मुक्ति बानियों के बुत पाकिस्तान शर्मिंदा के किया गया वहाँ झंडे पे। जो है वो चढ़ रहे हैं, तो मुक्ति बानी जो है वो डूब गई खलीज बंगाल के अंदर। अब जो देखें कमाल ये है कि भारत की ये जो तमाम चालाकी है ये किस बुनियाद के ऊपर है कि मगरिब की उसको गैर मामूली पुष्ट पनाई है चीन की मखासमत के अंदर, इसलिए वो उसको हर तरीके से उसके जो वॉर क्राइम्स हैं उनको जो है वो इग्नोर किया जा रहा है। लेकिन अवाम दुनिया के अंदर तारीख़ में कभी मुझे याद नहीं पड़ता कि किसी अवाम को शिकस्त दे दी हो किसी फ़ौज ने, इसलिए भारत तो ये लूज़ कर जाएगा, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। अब जो असला है या ड्रोन्स हैं या तरबियत है ये आ जाती होती है लोगों के पास, पूरी दुनिया के अंदर आ जाती है। क्या जब अमेरिका वहाँ मौजूद था अफ़गानिस्तान के अंदर और पूरी दुनिया उसकी मुखालफत में थी और 48 ममालिक जो थे वो वहाँ बैठ के एक मुत्तहद होके अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ लड़ रहे थे, तो फिर मुझे बताएं कि फिर उनके पास भी असला आ गया ना, इनके पास भी आ जाएगा इंशाअल्लाह ताला। इंतहाई मोराल नीचे गिर चुका है सिक्योरिटी फोर्सेस का, जो मकबूजा कश्मीर बेड़ा में- गर्क हो गया उनका। मोराल नाम का तो खुदकुशियां भी कर लफ्ज़ रहे ही हैं। कोई नहीं है उनके लिए। आप देखें दुनिया में सबसे बड़े जो फौज के अंदर भगोड़ों की तादाद है वो खौफ और हरास का शिकार है उनकी सिक्योरिटी खौफ फोर्सेस। और हरास का शिकार हैं, छुट्टी के उनके ख़त सेंसर होते हैं, भागना चाहते हैं, वीडियोस बना रहे हैं, भगोड़े हो जाते हैं। ख़ास तौर पे जो लोग हैं वहाँ की जो अवाम है, क्योंकि एक आप अवाम की नफ़रत के सामने नहीं टिक सकते। अवाम ने गो इंडिया गो बैक लिखा हुआ है सड़कों के ऊपर, छाप दिया सड़कों के ऊपर। बच्चे जो हैं वो खड़े होकर पत्थरों के साथ जो है उनको जलील और रुस्वा कर रहे हैं, उनके झंडे को जो है वो तजलील कर रहे हैं। कोई एक ऐसा मुझे बताएं कि कश्मीर के अंदर तस्वीर नजर आए जिसमें किसी कश्मीरी ने जब जो है वो भारत का झंडा पकड़ा हुआ है, एक तस्वीर आपको नहीं मिलेगी। इसका मतलब यह है कि आप कौम की जो वो कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है, पाकिस्तान के झंडे नजर आते हैं, पाकिस्तानियत नजर आती है, हुब्बुल वतनी नजर आती है, पाकिस्तान के लिए मोहब्बत शहीद नजर होते हैं तो आती है। पाकिस्तान के झंडे में मदफन होते हैं। हाँ वो सारे अब अंदाज़ा करें, अब इस सोच को आपका क्या ख्याल है, फ़ौज से लड़ेंगे? इसलिए उनकी जो मकरू अज़ाइम है, उनकी फ़ौज के हौसले दिन ब दिन पस्त हो रहे हैं, क्योंकि फ़ौज एक लंबे टाइम पे जब बुजुर्ग एंगेजमेंट कश्मीरी करती है तो रहनुमा वो के कामयाब नहीं जनाजे होती। से भी खौफजदा थे कि उनका जनाजा नहीं पढ़ाने दिया गया और शोदा कब्रिस्तान में दफन नहीं करने जी दिया गया। मतलब सैयद अली गिलानी रहमतुल्लाह को आपने जब जो हयात थे तब तो डरते थे आप, उनके जसद खाकी से उनसे भी खौफजदा थे। ये उनकी जो ढोल का पोल है वो यहीं खुल जाता है। इसलिए मैं एक बात तो बड़े वाजे से कह सकता हूँ कि ये जो इनके मकरू अज़ाइम हैं इलेक्शन कराने के, पहली बात है ये अगर करा भी लेंगे तो दुनिया इसको मुस्तरद करेगी, पाकिस्तान मुस्तरद करेगा और सबसे बढ़कर कश्मीरी अवाम मुस्तरद करेगी। दूसरी बात यह है कि 60,000 के करीब इन्होंने लोगों को, नौजवान नस्ल को मुख्तलिफ जेलों में कश्मीरी से निकाल के डाल दिया। हर गली के अंदर, हर नुक्कड़ के ऊपर एक जो है वो चेक पोस्ट बनी हुई है, खारदार तारें लगी हैं, तो फिर निकाल लिया, कर लिया। ये नहीं हो सकता। भारत जो है वो ये कश्मीर को बेहतर है कि पाकिस्तान के साथ इलाक़ की इजाज़त दे दे, नहीं है तो भारत के टुकड़े होते हुए मैं देख रहा हूं। मुझे पता है कि ये कश्मीर से शुरू होगा और भारत के कम से कम 33 टुकड़े हो जाने। जी बिल्कुल, 33 इंडिपेंडेंट मूवमेंट चल रही हैं भारत के आप अंदर। चिकन नेक के बाद वाली जो सूरत हाल है उसके ऊपर जो स्टेट्स हैं उनको आप देख लें। फिर ये गार्जियन कह रहा है कि बीजेपी का मकबूजा कश्मीर में इलेक्शन का ड्रामा भी मुस्तरद हो चुका है और मकबूजा कश्मीर की आवाम ने कतन 5 अगस्त के इक़दाम को तस्लीम नहीं किया। अब्दुल्ला, वही जो अभी हम बात कर रहे थे, ये गार्जियन भी यही बात लिख रहा है। तो मेरा ख्याल है कि भारत की रवायती हठधर्मी और अपने अंदरूनी जो खौफ है उसको छुपाने के लिए हमने देखा पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात हमेशा लगाता रहा। ये एक उसका स्केप बोर्ड यही पाकिस्तान मिलता है अब्दुल्ला।
और पाकिस्तान के ऊपर क्या कहें, अपनी नाकामियां बताएं कि हमारा मुंह काला हो गया कश्मीर के अंदर, हमें जूते पड़ रहे हैं, हमारे लोग भाग रहे हैं, हमारी फौज जो है वो डिमोरलाइज हो गई है, जलील और रुस्वा हो गई है, हर मैदान पे हर महाज के ऊपर शिकस्त खा रही है, मजीद से मजीद जो है इतना महंगा उनको पड़ रहा है। कॉर्पोरेट इंडिया वाले जो है वो शोर मचा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि तुम कश्मीर के अंदर एक ऐसे महाज के ऊपर पैसे पे पैसा लगा रहे हो जिससे पूरी इकोनॉमी का बेड़ा गर्क हो रहा है। भारत के लोग जो है आप खुद देख लें, इसराइल की फौज में जाके भर्ती हो रहे हैं, ये वीडियोस मौजूद हैं। इसका मतलब है कि 25 लाख लोग, आप लोग कहते हैं कि पाकिस्तान से नौजवान जा रहे हैं, वो भाई 25 लाख जवान जो है वो हर साल भारत से जो है वो शिफ्ट कर रहे हैं गैर मुमालिक की तरफ। ये भारत का, ये वो राइजिंग शाइनिंग इंडिया नहीं है, ये एक मोदी के नीचे एक दहशतगर्द इंडिया है, जिसकी दहशतगर्द फौज है, जिसका मकसद जो है वो मजलूम लोगों के ऊपर, वो इतना बहादुर है, एक जहाज आता है, एक गुब्बारा आता है तो पाकिस्तान से कबूतर उड़ के आता है तो उसके ऊपर जो है वो कहते हैं। ये अगर इन लोगों का इतने दे हैव गॉन सो चीप, एक्चुअली इतने ये गिर चुके हैं, इतने ये घटिया हो चुके हैं कि ये एक कबूतर से भी डर रहे हैं। रोग आर्मी का तो मामला ये है कि आपका कभी ब्राह्मोस उड़ के आ जाता है जिसको आपको खुद नहीं पता चलता, आपका जहाज निकल जाता है और बॉर्डर के करीब उसको शूट डाउन किया जाता है, गिर जाता है सरहदी इलाके में। तो ये वो तमाम सूरत हाल है जो कि आपकी बदहवासी की गम्माजी करती है। अब्दुल्ला गुल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन करम, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, मैं शुक्रिया अदा करूँगा अपने गेस्ट का। हमारे साथ सैनेटर डॉक्टर ज़रका तैमूर रहीं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। जहांगीर जदून साहब हमारे साथ थे जो कि सीनियर लॉयर थे, नवीद मलिक जो कि सीनियर लॉयर थे, हमारे साथ रहे। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के पास।